PTI पे तो शिद्दत से ताबड़तोड़ हमले हो रहे हैं। आप देख रहे हैं अभी सुप्रीम कोर्ट के फैसले पे अमल दरामद नहीं हो रहा है। रिजर्व सीट हो या अब या ये भी देखे ना, जलसे करने की कोई इजाजत नहीं है, एहतजाज की इजाजत नहीं है, वर्कर्स की पकड़ दकड़ है, सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन जेल में है, खवातीन को पकड़ा जा रहा है, लोगों को अगवा किया जा रहा है। तो नरमी कहाँ से आप लोग ये अखज़ कर रहे हैं कि PTI के साथ नरमी है? कोई एक मिसाल कोई कोट कर दें कि यहाँ पे कोई रहमत की बारिश हुई। जुल्म और जबर का सिलसिला है जो 2-2.5 सालों से बदस्तूर जारी है। आपकी कोई अपील, कोई इस्तदा खान साहब तक पहुंच रही है या नहीं? मैं इस्तदाएं नहीं करता हूँ। खान साहब जो हैं उनको आ गई होगी, लेकिन मैंने जो बात की थी कि खान साहब जब बुलाएंगे तो जाऊंगा, बस दैट्स ऑल। ये बताएं कि आपका भाई था खालिद शरीफ, सूबाई असम्बली का मेंबर था, फिर बताया गया कि वो इस्तीफा दे रहे हैं क्योंकि आप लोगों की एक PAC का चेयरमैन बन रहा है, तो इसी वजह से वो इस्तीफा दे। बताइए ना, PAC की चेयरमैन बने और उससे इस्तीफा भी लिया गया? नहीं, मेरा ख्याल ये है कि ये पार्टी या खान साहब जो हैं उनकी मेहरबानी थी, और जिसके बाद उन्होंने अपनी मेहरबानी वापस ली तो बात खत्म। तो आपके भाई से भी मेहरबानी वापस ली तो ले ली, तो वो तो सबको पता है। साहब ये बताइएगा, आपका भाई आपने सजेस्ट किया था या इमरान खान ने सजेस्ट किया था, उसको निकाला क्यों? मैंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा और फिर पूरे मुल्क में, लेकिन PTI KP में बिलखसूस एक मेहनत की, बागा हूँ, मार खाई, पर्चे हुए, पकड़ दकड़ हुई, एक जिद्दोजहद की, जिसके बाद इलेक्शन में खान साहब ने मुझे लकी से जो है टिकट दिया। लकी मरवत जिला जो है पसमानदा तरीन अजला में से 2nd नंबर पर है, लोवेस्ट। बदआमनी वहां पर है, बेरोजगारी वहां पर है, गुज़िश्ता 10 सालों में कोई काम नहीं हुआ है वहां पे, सड़कें सारी टूटी फूटी है, वहां बेरोजगारी है, जमीनें हमारी बारानी है, तो लिहाजा अपने इलाके की हालत ज़ार तारुफ के मोहताज नहीं है। मरवत साहब, क्या सूरत-ए-हाल चल रही है आजकल? आपका गुस्सा थोड़ा सा कम नजर आ रहा है। गुस्सा तो हम पहले भी सिर्फ जायज चीजों पे करते थे, और मेरा ख्याल है कि अगर किसी का ज़मीर जिंदा हो तो वो नाजायज चीजों पे अगर एहतजाज नहीं करता है तो फिर शायद उसको प्रॉब्लम है ज़मीर की। और मैंने हमेशा नाजायज चीज़ों पे एहतजाज किया है और जायज चीज़ों का हमेशा साथ किया है। बाकी जो जिस गुस्से की तरफ आपका इशारा है वो गुस्सा मेरा नहीं है, और जिनका है उनका अल्लाह भला करे। 3 महीने से मैंने पहली दफ़ा 1.5-2 सालों में 3 माह मैंने गुजारे हैं जो मुझे थोड़ी राहत मिली, ना पर्चा हुआ, ना पकड़ हुई, ना दकड़ हुई, ना भागा हूँ, ना घर पे छापा हुआ है। इसकी वजह क्या है? मतलब मैं थोड़ा साइड पे हो गया हूँ ना, अब तो न एहतजाज है, न रैलीज है, न कन्वेंशन है, तो इसका खमियाजा मुझे भुगतना पड़ता था। अब 3 माह से जो है मैं अब थोड़ा आराम से हूँ, बल्कि मैं अगर थोड़ा टूर भी कर आया हूँ, बहरीन गया, दुबई गया, लंदन चला गया। और इसी हाल में खुश हैं? मेरा ख्याल है अब तो मुझे मजा आने लगा है। अच्छा। क्योंकि जब आप पे पर्चे न हो, आप पे पकड़ दकड़ न हो, एजेंसियां आपके पीछे न हो, नुकसान आपका न हो रहा हो, लिहाजा मैं दुआएं दे रहा हूँ जिन्होंने ये किया है। वो जो कहते हैं कि जी फौज को न्यूट्रल होना चाहिए, और खान साहब कहते थे कि न्यूट्रल तो जानवर है, आप क्या कहते हैं? मैं ये कहता हूँ कि फौज का कोई अमल दखल नहीं होना चाहिए। न्यूट्रल तो क्या सिरे से होना ही नहीं चाहिए इस सीन पे। जो उनका काम है वो अपने काम से काम रखें। ये सियासत, ये हुकूमत, ये गवर्नेंस, इन मामलात में मुहज़्ज़ब मुआशरों में फौज का कोई किरदार नहीं। आपने अपने हवाले से जो बताया है, क्या आप समझते हैं कि तरक्की के लिए और कुछ तब्दीली के लिए ये कोशिश थी कि KP की हुकूमत में कोई जिम्मेदार, कोई मनसब हो ताकि हम कुछ काम कर सके। इस तनाजुर में जो है खालिद यहाँ क्या भी ना कैसा बना, लेकिन इसके बाद जो है जब हालात
پلٹا کھا گئے تو پھر جو ہے مناسب نہیں سمجھا گیا، تو بہرحال جو فیور تھے وہ کس نے ہٹایا آپ کے بھائی کو؟ میرا خیال ہے یہ سارے فیصلے پی ٹی آئی میں خان صاحب ہی کر رہے ہیں۔ آپ کا مستقبل کیا ہے پارٹی کے اندر مروت صاحب؟ میرا مستقبل، میں پی ٹی آئی کے ساتھ ہوں اور خان کے ساتھ ہوں۔ ایک کاس کے لیے تھا، میں جب پی ٹی آئی میں 9 مئی کے بعد کوئی احتجاج اور جلسے کنونشن شروع کر رہا تھا تو میں پی ٹی آئی سے کبھی زندگی میں مستفید نہیں ہوا تھا، نہ کبھی سینیٹر بنا تھا، نہ ایم این اے بنا تھا، نہ کوئی ایڈوائزر، کوئی منسٹر۔ ایک والنٹری، ایک پبلک کے لیے، پاکستانیوں کے لیے اور ان کے کاز کے لیے، ان کی حقیقی آزادی کے لیے جو خان کا مشن تھا، اس کے لیے ہم میدان میں آئے اور یہ ہم نے اپنی مرضی سے کیا۔ اور جس کے بعد جب یہ غلط فہمیاں پیدا ہوئی، اس کے بعد اب حالات یہاں تک پہنچے کہ میری ممبرشپ سسپینڈ ہوئی، اور ممبرشپ کے بعد تو اگر سسپینشن کے بعد یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ نکال دیا تو میرا خیال ہے کہ پھر تو میں نکل جاؤں گا، لیکن میں دل سے یہ ضرور چاہتا ہوں کہ میں خان کے ساتھ رہوں، لیکن فواد چودھری کی طرح نہیں ہوں گا کہ اگر پارٹی مجھے نکال دیتی ہے کہ میں پھر عرضیاں دوں کہ مجھے واپس لو۔ ایسا آدمی میں نہیں ہوں۔ ایک دفعہ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ میں فٹ نہیں ہوں تو پھر خدا حافظ۔ یہ جو املتی مروت سے منتخب ہوئے، نہ میں کوئی سیاستی، یہ اگر سیاست تو نہیں ہے، سیاست کی فطرت ہی فراڈ ہے، چیٹنگ ہے، لیگ پولنگ ہے، تو یہ اس سیاست میں تو میں پھر نہیں رہوں گا۔ خان کے ساتھ ہوں گا یا پھر کبھی نہیں ہوں گا۔ اچھا مروت صاحب، یہ دڑ بندیوں کے حوالے سے باتیں ہو رہی تھی، عمران خان صاحب نے بلایا بھی تھا، تو اس پہ بھی کوئی دڑے بندیاں نہیں ہیں، یہ میں تردید کرتا ہوں۔ دڑے بندیاں وہ ہوتی ہیں جہاں پہ لوگ اپنی کوئی لابنگ کرتے ہیں، اپنا کوئی کاز رکھتے ہیں۔ پی ٹی آئی میں کوئی لابنگ نہیں ہے، ہمارے آپس کے اختلافات ہوتے ہیں، اس کو آپ دڑے بندی نہیں کر سکتے۔ مجھے ان کے ساتھ کوئی مسئلہ ہے، اس کو مجھ سے ہے، لیکن خان کے ساتھ کسی کا کہتے ہیں مسئلہ کہ شین گروپ ہے، شیر افضل مروت ہے، شیر افریدی ہے اور شاندانہ گلزار نہیں۔ شین گروپ کے بارے نانا شہریار افریدی اور شاندانہ میرے کلائنٹ رہے ہیں، میں نے ان کو ڈیفینڈ کیا تھا جب یہ بیچارے گرفتار ہوئے۔ یہ وہ لوگ ہیں، پی ٹی آئی کا اصل فیس تو یہ ہے، شاندانہ ہے، شہریار ہے، علی محمد خان ہے، جن لوگوں نے مار کھائی، جیلیں کھائی، رسوا ہوئے، مینٹلی ٹارچر ہوئے، فزیکلی ٹارچر ہوئے، تو یہ وہ لوگ ہیں جو اصل پی ٹی آئی ہیں۔ اور اگر ہمارا تعلق ہے، میں تو خان کا بھی وکیل رہا ہوں، تو ان سب کا میں وکیل رہا ہوں، جتنی قیادت ہے، علی امین خان کا میں وکیل رہا ہوں بہت سارے کیسز میں۔ آخری ملاقات کب ہوئی ہے؟ میری 5 مئی کو ہوئی تھی اور 8 مئی کو پھر انہوں نے 6 اور 7 کو میں گیا، جو ملنے سے انہوں نے انکار کیا، جس پر انہوں نے 8 مئی کو یہ کہا کہ جی پولیٹیکل کمیٹی اور یہ جو کور کمیٹی ہے ان سے ان کو نکال دیں۔ مروت صاحب، یہ کتنے لوگ ہیں جو خان صاحب کے کان بھرتے ہیں آپ کے خلاف؟ نہ کان تو سارے دنیا بھرے، پرواہ نہیں ہے مجھے، لیکن اصل بات یہ ہے کہ فیصلہ تو خان کا ہونا چاہیے نا۔ مطلب یہ کوئی پی ٹی آئی پوری اور چیز اور پاکستانی کوئی بتائے گا کیا غلطی ہے، کیا برا کیا ہے؟ مار میں نے کھائی، پرچے میں نے کھائے، گھر میرا گرا، میرا بردر ان لا اغوا ہوا، مرڈر ہوا، مجھ پہ، میرے گھر پہ تابڑ توڑ چاپی ہوئی ہے، اور قصور تو کوئی بتائے نا، قصور کیا ہے؟ تو لہذا اپنی مرضی سے انہوں نے دور کیا ہے مجھے، اپنی مرضی سے میں واپس جاؤں گا، یا میں سب کو بتا دوں، میری مرضی ہوگی تو میں واپس جاؤں گا، میری مرضی نہیں ہے، کوئی زبردستی میرے ساتھ نہیں۔ جیسے جو چل رہی ہے